बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 12 जून 2026 जुमे का दिन। नाज़रीन इकराम, रात गए एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर ब्रेक की जाती है कि इमरान खान को अडयाला जेल से बाहर निकाला गया। अडयाला जेल से बाहर उनको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। बास टीवी चैनल्स ने कहा कि इमरान खान को बिम्स हॉस्पिटल लाया गया है। बास ने कहा कि अल शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो भी हॉस्पिटल पहुंची, लेकिन इमरान खान वहां पर नहीं थे उनके बकौल। लेकिन मैंने पूरी रात सोर्सेज से बात की है, बड़ी अहम तरीन खबरें लेकर, मुसद्दका तरीन खबरें, यानी कि इस वक्त पूरे टीवी चैनल्स के ऊपर चमगोइयां हैं, स्पेकुलेशंस हैं। तमाम तर सहाफियों के पास इस वक्त खबर मौजूद नहीं है कि इमरान खान बेसिकली पूरी रात इस्लामाबाद में कहां थे, किसके साथ मुलाकात थी, क्या चल रहा था, इमरान खान को बाहर क्यों ले जाया गया, आखिर क्या है, क्या उनकी सेहत का मामला है कि वो बिगड़ गई, क्या इमरान खान की मुलाकात थी। मैं आपको एक कंफर्म खबर देने जा रहा हूं। आपने इस वीलॉग को आखिर तक देखने कि आखिर इमरान खान को अडयाला से इस्लामाबाद क्यों मुंतकिल किया गया, इस्लामाबाद में किस शख्सियत से इमरान खान की मुलाकात करवाएगी। सुहेल अफरीदी का नाम लिया जा रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि सुहेल अफरीदी के अलावा क्या सुहेल अफरीदी से मुलाकात हुई है, मैं उसके हवाले से भी आपको बताऊंगा। लेकिन अहम शख्सियत कौन है और पूरी रात इमरान खान इस्लामाबाद में क्या करते रहे, जिसके बाद हुकूमत का धड़म थकता, हुकूमत के इस सफों के अंदर खलबली मची हुई है कि जनाब अब इमरान खान वापस आ रहा है। ये क्या मामला है, क्या माजरा है, शहबाज शरीफ साहब के फारिग होने की खबरें हैं, पूरी रात इस्लामाबाद में क्या होता रहा है, मैं एक एक खबर आपके सामने रखूंगा। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में आपने इमरान खान साहब के हवाले से अपने कमेंट्स जो है वो लिखने हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी कमेंट आपने जरूर करना है। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। सुहेल राइट साहब का कॉलम जो है वो सामने आया कि होशियार तैयार कि ये कंपनी जो है वो नहीं चलेगी। इस कंपनी का बोझ मजीद पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट नहीं उठा सकती। हुकूमत हर तरह से नाकाम हुई, हुकूमत माशी मैदानों के अंदर नाकाम हुई। रीजनल सूरत हाल देखें, आप सिक्योरिटी की सूरत हाल देखें, आप मुल्क की इकॉनमी देखें कि हर चीज इस वक्त बढ़ गई है, हर चीज बढ़ गई है। मुल्क के टॉप बिजनेसमैन शहबाज शरीफ से मिलकर आए, उन्होंने कहा कि इस हुकूमत के पास तो फाइनेंशियल प्लान ही मौजूद नहीं है, ये जो बजट आ रहा है ये मिनॉर IMF ने तैयार करके दिया है और हुकूमत को भी नहीं पता है कि इस बजट के अंदर कौन से बड़े बड़े पेट्रोल बंद करने जा रहे हैं। ना इनसे पेट्रोल की कीमतें नीचे लाई जा रही हैं, ना डॉलर इनसे स्टेबल हो रहा है। मुल्क में इस वक्त कुछ नहीं है, मुल्क इस वक्त जो है वो बढ़ चुका है। अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन मैं आपको एक सूरत हाल से आगाह कर रहा हूं कि फिर इस्टेब्लिशमेंट ने सोचा कि अगर यही हुकूमतें चलती रही, आप हमने इसको मुकम्मल तौर पर इस तरह की ऑपोजिशन दी कि जो ना होने के बराबर थी। हमने अदालतें मैनेज की, हमने सब कुछ मैनेज किया, लेकिन हुकूमत नहीं चल पा रही। आखिर ऐसा है क्या? तो फिर ये फैसला हो चुका कि अब इस हुकूमत को घर जाना पड़ेगा। और फिर दूसरी मैंने आपको ये खबर दी थी, अगर आप मेरे कल का वीडियो देखें तो मैं वो वाहिद सहाफी था जिसने ये खबर पहली बार ब्रेक की कि सुहेल अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात मुतवक्के है। और फिर चूंकि 12 जून को कल आज बजट का दिन भी है और 12 जून को लेकर खबरें थी कि बजट पेश होने हैं और फिर सुहेल अफरीदी जो है कौमी असम्बली के बाहर धरना देंगे, तो सुहेल अफरीदी के हवाले से फिर खबरें चलना शुरू हो गई कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात। तो हमारी खबर तो एक दुरुस्त ठहरी है, लेकिन अब इमरान खान को अडयाला से इस्लामाबाद कैसे मुंतकिल किया गया, वहां पर क्या चल रहा था, मैं एक एक खबर में आपके सामने जो है वो ये रखने जा रहा हूं। अब स्पेकुलेशन सी, ARY न्यूज ने खबर दी, 92 न्यूज ने खबर दी, जियो न्यूज ने खबर दी कि इमरान खान को अडयाला जेल से अस्पताल मुंतकिल किया गया है। और उसमें ARY न्यूज जो है उसने ये भी रिपोर्ट किया कि इमरान खान को इलाज के लिए इस्लामाबाद प्रिम्स हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। ये आंख के इलाज के लिए तीसरा चौथा इंजेक्शन नहीं, बल्कि प्रॉपर इलाज के लिए इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया है। ये ARY न्यूज ने जो है वो इस हवाले से रिपोर्ट किया। और फिर वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या पहुंची, यानी कि मिसाल यूसुफ जई थी और एक नामी MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और दीगर लोग भी वहां पर गए और वीडियोस भी सामने आई। उन्होंने कहा कि इमरान खान पिम्स हॉस्पिटल में मौजूद नहीं है। दूसरा, जुनैद अकबर साहब जो है उन्होंने कहा कि मैं इस वक्त खुद पिम्स हॉस्पिटल में मौजूद हूं, मीडिया पर कायद इमरान खान को यहां लाने की जो खबरें चलवाई जा रही हैं उनमें कोई सच्चाई नहीं है, ना तो उन्हें यहां लाया गया है, ना ही यहां से कोई ऐसे आसार या तैयारियां नजर आ रही हैं। ये जुनैद अकबर साहब की तरफ से कहा गया। 5 गेट है पिम्स हॉस्पिटल के, 5। अब पांचों गेट पर एक शख्स जो है वो क्या ये देख सकता है कि इमरान खान को कहां से लाया गया और कहां से नहीं लाया गया? ये बिल्कुल दुरुस्त बात नहीं है। और पिम्स हॉस्पिटल में जब पहली बार इमरान खान को लाया गया था तो वहां पर एक हुकूमती वजीर भी थे, ये भी आपको मैं बता दूं। जब पहली बार लाया गया था तो इमरान खान की उससे मुलाकात करवाई गई थी। तो क्या उस वक्त आपको पता था कि इमरान खान पिम्स हॉस्पिटल के फलां कमरे में मौजूद हैं?
تو پھر الشفا کی خبریں چل گئیں کہ عمران خان صاحب کو الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل جو ہے وہاں پر لایا گیا، تو وہاں پر شاہد خٹک صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے وہ پہنچے، یعنی کہ بچکانہ قسم کی یہ حرکتیں کر رہے ہیں کہ ہم یہاں پر پہنچ گئے، ٹک ٹاکیں بنا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو لایا گیا 10:56 پر۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کو 10:56 پر ایک ہائی پروفائل جو موومنٹ ہوتی ہے اڈیالہ جیل کے باہر، ایک سخت سیکیورٹی کے اندر جمعرات کی رات کو وہاں سے نکالا گیا، اور تقریباً رات 12:30 بجے وہ قافلہ اڈیالہ جیل واپس پہنچتا ہے۔ اب قافلہ کس مقصد کے لیے باہر گیا، عمران خان صاحب کیا کر رہے تھے، تفصیلات تاحال ابھی تک واضح نہیں ہوئی، یعنی کہ 2 گھنٹے کے بعد وہ قافلہ واپس آیا، 2 گھنٹے کے بعد۔ اب پیمز ہاسپٹل نے کہا، انہوں نے تردید کر دی کہ عمران خان یہاں پر نہیں آئے، شفا انٹرنیشنل والے کہہ رہے ہیں عمران خان یہاں پر نہیں آئے، تو عمران خان پوری رات اسلام آباد میں تھے۔ اب یہ جو پیش رفت ہوئی ہے، یہ اتنی بڑی پیش رفت ہے، اس نے حکومت کے اندر جو ہے وہ ہلچل مچا کر رکھ دی ہے کہ اب حسن ایوب صاحب کہہ رہے ہیں کہ وزیراعظم مستعفی ہوں، اور سہیل رائٹ کالم لکھ رہے ہیں۔ میں نے آپ کو خبر دی کہ سہیل افریدی کے ساتھ ملاقات ہو سکتی ہے، تو عمران خان صاحب کی کیا طبیعت بگڑی ہے، افواہیں جو چلی، لیکن کچھ ایسی بات نہیں ہے۔ عمران خان کی اب ان کی بہنوں سے بھی ملاقات کروا دی جائے گی۔ آپ کی بھی خبر میرے سے سن لیں کہ عمران خان سے ان کی بہنوں کی ملاقات جو ہے وہ کروا دی جائے گی۔ اور اب میں آپ کو مزید بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان سے رات کے سہیل افریدی کی ملاقات کی رپورٹ ہوئی کہ سہیل افریدی سے بھی عمران خان کی ملاقات کروائی گئی ہے، جبکہ جو سہیل افریدی کے قریبی لوگ ہیں انہوں نے کہا کہ وہ اس وقت پشاور میں موجود ہیں، وہ اسلام آباد کے اندر نہیں ہیں۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ طے کر لیا جاتا ہے نا کہ ملاقات ہونی ہے، تو پشاور اور اسلام آباد میں کوئی بڑا فاصلہ نہیں ہے، کوئی بڑا فاصلہ نہیں ہے، وہ ہیلی کاپٹر سے بھی آ سکتے ہیں، وہ 2-3 گھنٹے میں پشاور بھی پہنچ سکتے ہیں، ان کو بلا بھی جا سکتا ہے۔ جب فیصلہ ہو جانا ہے تو پاکستان تحریک انصاف پہلے بھی تردید کرتی رہی ہے بہت ساری چیزوں کی۔ سہیل افریدی نے محسن نقوی سے ملاقات کی تردید کی، بعد میں انہوں نے خود ہی تسلیم کیا کہ جی ہاں ہماری محسن نقوی کے ساتھ جو ہے ملاقات ہوئی ہے، اور پھر 90 نیوز نے رپورٹ بھی کیا کہ عمران خان کی وزراء سہیل افریدی سے ملاقات کروائے جانے کا امکان ہے۔ اب یہ جب ساری چیزیں چل رہی ہیں، اور پھر ایک اور سینئر صحافی ہیں، وہ انہوں نے کہا کہ بقول وزیر اعلیٰ آج اسلام آباد گئے، واپسی پر انہوں نے محسن نقوی سے ملاقات ہوئی، آج سہیل افریدی کی محسن نقوی سے بھی ملاقات ہوئی ہے۔ اب یہ سرعام ہلچل ہوئی ہے، ان کے سٹاف کو نہیں پتا تھا کہ سہیل افریدی کہاں پر ہے، ان کے سٹاف کو، سہیل افریدی کے سٹاف کو نہیں پتا تھا کہ سہیل افریدی کہاں پر ہے، تو چاہے کہیں اور سہیل افریدی نے پی، ان کا سٹاف کہیں اور تھا، تو اس کا مطلب ہے کہ سہیل افریدی کی جو کل بھی اسلام آباد ملاقاتیں ہوئی ہیں، تو اس کے بعد یہ پیش رفت ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کو اسلام آباد لایا گیا۔ تو یہ حکومت کو ڈرا دیا گیا، حکومت کو بتا دیا گیا کہ جناب نہ آپ سے حکومت چل رہی ہے، نہ آپ کے پاس فائنینشیل پلان ہے، نہ آپ کے پاس سیکورٹی کے حوالے سے صورتحال ہے، نہ آپ کے پاس ریجنل پلان ہے، آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ کر کیا رہے ہیں؟ کرپشن کا آپ نے بازار گرم کر لیا ہے، آپ ڈلیور نہیں کر پا رہے، آپ کے پاس کوئی کسی بھی قسم کی کوئی آپ نے تیاری نہیں کر رکھی، 4 سال 2 ماہ ہو گئے ہیں، آپ نے کیا کیا اس ملک کے لیے؟ ہم مزید آپ سے بیانیہ نہیں بن پا رہا، کیا نیریٹو ہے حکومت کے پاس؟ تو اب یہ الیکشن کروانے کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ اب یہ جو ملاقات ہوئی ہے، اس کے جو ثمرات ہیں وہ آپ جولائی کے بعد دیکھیں گے، یہ بجٹ کے بعد صورتحال مزید تبدیل ہوگی، حکومت کے گرد گھیرا مزید تنگ ہوگا۔ اور آج جو یہ خبر چلوائی گئی ہے پاکستان کے نیشنل ٹی وی چینلز کے اوپر، جھوٹی خبر نہیں چلوائی گئی، یہ سچی خبر چلوائی گئی ہے، مختلف قسم کے رپورٹرز اس کو رپورٹ کرنا شروع ہو گئے۔ اب اس کا مطلب ہے کہ اب حکومت کا بڑھن تختہ ہونے جا رہا ہے، اور حکومت کو میسج دے دیا گیا عمران خان از کمنگ بیک، عمران خان جو واپس آ رہے ہیں۔ اور پھر تحریک تحفظ ذہن کی قیادت بھی یہ بات کر رہی ہے کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سنجیدہ قسم کے جو ہیں وہ مذاکرات پس پردہ چل رہے ہیں، اور پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہوں گی آئندہ آنے والے دنوں کے اندر۔ اب آپ کو ایک اور میں آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ کچھ لوگوں نے کہا آپ کے عمران خان کی سہیل افریدی سے نہ ملاقات ہوئی ہے، نہ ہی ان کی آنکھ کا روٹین چیک اپ ہے، اور نہ ہی وہ اس وقت اڈیالہ کے اندر ہیں۔ تو پھر عمران خان صاحب جب سارا کچھ نہیں تھا تو عمران خان کو اڈیالہ سے اسلام آباد منتقل کیا گیا، تو اس کا مطلب ہے کسی اور اہم شخص کے ساتھ بھی عمران خان کی عین ممکن ہے کہ ان کی ملاقات کروائی گئی ہو۔ اور پھر سنو نیوز کے پشاور کے بیورو چیف ہیں یاسر حسین صاحب، بڑے باخبر صحافی ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا کہ مصدقہ اطلاعات ہیں کہ عمران خان کو سخت سیکورٹی کے اندر پیمز ہاسپٹل لایا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سہیل افریدی سے ملاقات میں متوقع ہے، وہ ان کے مطابق پیمز ہاسپٹل میں لایا گیا، وہاں پر ان کی سہیل افریدی سے ملاقات۔ اور پھر یہ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی عمران خان سے ملاقات کروانے کے طریقہ کار اور رابطوں میں تیزی اڈیالہ جیل اندر جانے اور باہر نکل کی عکس بندی کے بعد شیئر کی جائے گی۔ جو ملاقات کا احوال ہے وہ مشاورت کے بعد میڈیا سے شیئر کیا جائے گا۔ بجٹ اور ناراض تارکین کے مستقبل کا فیصلہ بھی اس ملاقات سے جڑ چکا ہے، درائے یاسر حسین صاحب کی خبر۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو ملاقات ہے یہ اگر 11 جون کو ملاقات نہ کروائی گئی تو 12 جون کو ڈیفینیٹلی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر احتجاج ہونا تھا۔ تو یہ اس کی کڑی ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر یہ 11 جون کو ملاقات نہیں ہوتی تو پھر رات کو ملاقات ہوگی، کل کی ہماری خبر تھی، اور پھر چند گھنٹوں کے بعد یہ ملاقات ہوئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری خبر درست جاری ہے، ہمارے سورسز سے
से पूरी रात भी खबरें बातचीत होती रही, तो उनके मुताबिक भी इमरान खान साहब की इस्लामाबाद में किसी अहम शख्स के साथ जो है वो मुबैना तौर पर ये मुलाकात हो सकती है। सुहेल अफरीदी साहब भी वहां पर हो सकते हैं। और फिर काफिला वहां से निकले अडयाला जेल से 10:30 बजे और 12:30 बजे वापस पहुंचा है। 2 घंटे जो है वो काफिला वहां पर क्या करता रहा। तो पूरी रात इस्लामाबाद के अंदर जनाब हलचल मची रही है। और एक चीज आपको मानना पड़ेगी कि इमरान खान अभी भी सियासत के बेताज बादशाह हैं, यह भी आप माने, और सियासत उनके गिर्द घूम रही है। और इस वक्त हुकूमत इस वजह से खौफजदा है कि जब इमरान खान बाहर आएगा तो फिर क्या हशर होगा। देखिए इमरान, मैं आपको एक चीज बताऊं कि इमरान खान साहब जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट नहीं है। वो सिर्फ उनका गिला है, वो नाराज है इस्टेब्लिशमेंट से कि आपने मुझे निकालकर इन्हीं चोर चक्के डाकुओं को मुल्क के ऊपर मुसल्लत कर रहा था। ये उनका गिला है, उनके मुताबिक ये उनका गिला हो सकता है। तो वो कभी भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट या एंटी पाकिस्तान की फौज नहीं है। यकीनी तौर पर उनका ये नारा भी होता है कि मुल्क भी हमारा, ये फौज भी हमारी, ये होना भी ऐसा ही चाहिए। आप मुल्क की फौज के साथ नहीं लड़ सकते। अगर आप फॉर्चुनेट या अनफॉर्चुनेट मुल्क की फौज के साथ लड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो आप अपने मुल्क को कमजोर कर रहे हैं। तो शायद मेरे पास भी खबर थी कि ईद उल फितर गुजरी थी पिछली, अभी तो बकरा ईद गुजरी है, उससे पहले ईद उल फितर के बाद भी कुछ अहम मुलाकातें इमरान खान से रिपोर्ट हुई थी। और फिर इमरान खान ने कहा था कि मैं सोच कर बताऊंगा। और आप इनको इस्लामाबाद में लाना और फिर सुहेल अफरीदी का कॉलम देखें, सुहेल बड़ाइच का कॉलम देखें कि जुलाई के बाद ये आप देखेंगे कि हुकूमत को घर भेज दिया जाएगा। तो अब जुलाई के बाद जो है वो काउंटडाउन शुरू होगा। तो अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान को बाहर निकाल कर हुकूमत ने मैसेज दे दिया है कि अब इमरान खान साहब जो हैं वापस आ रहे हैं। मामला किसी हद तक जो है वो तय हो चुके हैं। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस फिल्म का लाजमी तौर पर ख्याल रखने, अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।